देखो बच्चों, कल हम पहुँचे रुस्तम और सोहराब, जो हम पढ़ रहे हैं शॉर्ट स्टोरी, इसमें हम कल पहुँचे कि सोहराब अपने वालिद की तलाश में निकले। तो माँ ने कहा कि आपका वालिद आपको पहचानेगा नहीं तो ये मोती दिखा देना। चल, ऐसे ही वो निकल गया। तो कायकू ने उससे अपनी टेरिटरी को बचाने के लिए अपनी फ़ौज भेजी मुकाबले के लिए। तो उसकी फ़ौज में से उसका मुकाबला कोई नहीं कर सका। एक के बाद एक उसका जो सोल्जर था वो गिर रहा था, उसका मुकाबला नहीं कर रहा। तो आखिर में कायकू को संदेशा आया कि रुस्तम को भेजा जाए उसके मुकाबले के लिए, और कोई उसको हरा नहीं सकता। तो अब देखते हैं कायकू ने क्या किया। उसने कहा कि वहाँ पे जो फौजी आया है, जो वहाँ पे जो नौजवान सिपाही है, जो फौज का सरदार है, तो उसको सोहराब कहते हैं। वो कह रहा है कि आप अपने जनरल को हमारे मुकाबले में भेजो, एक बार मुझसे मुकाबला कर ले, रुस्तम को यहाँ पे भेजो। Send for Rustam at once, said the king. When he heard the message, Rustam was at that time away in a far-off village, staying with his father. When the king's message reached him, he took leave of his father and hurried to see the king. The king said to him, "A great danger threatens our country. The Tatars have invaded this country. The enemy is inside our borders, who is so rash and thoughtless that he thinks he can attack Persia," asked Rustam. तो जब बादशाह के पास ये संदेश पहुंचा कि रुस्तम को वो रुस्तम के साथ लड़ने को कह रहा है, रुस्तम के साथ मुकाबला करने को कह रहा है, तो बादशाह ने रुस्तम को संदेशा भेजा। जैसे ही बादशाह ने कायकू ने ये मैसेज सुनी तो उसने रुस्तम को संदेशा भेजा। तो रुस्तम उस वक़्त एक दूर दराज गांव में अपने वालिद के साथ थे। जब बादशाह की मैसेज रुस्तम के पास पहुंची तो उन्होंने अपने वालिद से रुखसत ली और बादशाह के पास चले आए, दौड़े हुए बादशाह के पास चले गए। तो जो ही वहाँ पहुँचे तो बादशाह ने कहा कि हमारे मुल्क को बहुत बड़ा ख़तरा लाहक हो गया है। तातार वाले हमारे मुल्क में आ गए, हमारी सरहद में आ गए, हमारी सरहद के अंदर हैं। तो रुस्तम ने कहा कि ये कौन इतना नादान है जो जिसने पर्शिया पे ऐसे हमला किया, जिसने ये सोच भी लिया कि हम पर्शिया पे या हम ईरान पे कब्ज़ा कर लेंगे। ये कौन सा नासमझ आदमी है। The general say he is a beardless youth. The general say he is a beardless youth. He fights with remarkable courage and daring. His name is Sohrab. They say his ambition is to fight you and defeat you. तो जो जनरल वहाँ से आया था ये संदेशा लेके बादशाह के दरबार में, तो उसने कहा कि ये एक नौजवान है, इसकी अभी दाढ़ी भी नहीं है, लेकिन ये इतनी हौसला और हिम्मत से लड़ रहा है जिसकी कोई हद नहीं। उसका नाम सोहराब है और वो आपके साथ लड़ने के लिए आया है। उसकी एम है कि वो रुस्तम के साथ लड़े, वो रुस्तम को हराना चाहता है। He has sent word asking us to choose a champion from among us to meet him in single combat. तो उसने कहा है कि हम में से कोई भी एक चैंपियन एक मुकाबला उसके साथ कर ले। यू आर आवर चैंपियन एंड सेवियर। आप ही हमारे चैंपियन हो और आप ही हमारे रखवाले हो। विल यू गो एंड फाइट हिम? क्या आप जा सकते हो उसके साथ लड़ने के लिए? But I am old, your majesty, and I have an aged father to look after. Couldn't you find a younger man to fight this youth? asked Rustam. तो जब रुस्तम ने ये सुना कि रुस्तम को बादशाह ने कहा कि आप ही बचा सकते हो, आप ही सेवियर भी हो, आप ही चैंपियन भी हो, तो उसने कहा मैं तो बूढ़ा हो गया हूँ बादशाह सलामत, मैं तो बूढ़ा हूँ, मैं एजड हूँ और मुझे अपने जो मेरा बूढ़ा बाप है मुझे उसकी देख रेख भी करनी, मुझे उसकी रखवाली भी करनी है। तो क्या आप अपने इस फौज में कोई नौजवान सिपाही नहीं ढूंढ सकते? If I had been able to find a younger champion, I would not have called you away from your aged father. Unless you fight this youth, we have no hope of saving our country. तो बादशाह ने
رستم کو جواب دیا کہ اگر میرے پاس کوئی جوان چمپین ہوتا، کوئی جوان سپاہی سپہ سالار ہوتا تو میں آپ کو اپنے والد کے پاس سے یہاں نہیں بلاتا۔ جب تک آپ نہیں اس نوجوان کے ساتھ لڑو گے تو ہمیں کوئی امید نہیں کہ ہم اپنے ملک کو بچا سکیں گے۔ What a misfortune for Persia that she should be forced to turn to an old man to defend her۔ تو یہ پرشیا کی بدقسمتی تھی کہ پرشیا میں ایک بزرگ کو مجبور کیا جا رہا تھا اس کو سیڈ رستم نے کہا کہ یہ بدقسمتی ہے کہ ایک بوڑھے شخص کو پرشیا کی رکھوالی کے لیے بھیجا جا رہا ہے، پرشیا کے بچانے کے لیے۔ بٹ if I must go, I will go to the battle as a plain soldier wearing plain armor. Let no one know that old Rustam had to be called to fight a beardless boy۔ تو چلو اگر مجھے جانا ہی ہے، آپ اسی میں خوش ہو کہ میں ہی جا کے لڑوں، تو یہ بدقسمتی ہے کہ یہاں پہ کوئی جوان ایسا نہیں ہے جو ملک کی دفاع کر سکے، چلو میں ہی جاتا ہوں۔ تو لیکن میں عام سپاہی کی طرح وردی میں جاؤں گا، میں پلین آرمر جو ہے وہی پہن کے جاؤں گا۔ چلو کوئی یہ نہیں جانے کہ رستم کسی نوجوان لڑکے سے لڑنے جا رہا ہے۔ So Rustam rode to the battlefield. One of the Persians approached him and said, "O Rustam, like the might is this young man. He has the wild stag's foot, the lion's heart, and he is young, and Iran's chiefs are old, or else too weak, and all eyes turn to thee. Come down and help us, Rustam, or we lose." تو رستم اسی وقت سوار ہوئے اور میدان جنگ کی طرف چل پڑے۔ تو پرشینز جو تھے، فارسی میں جو وہاں کے ایرانیوں میں سے کسی نے اپروچ کیا رستم سے، کہا کہ اے رستم، آپ جس نوجوان لڑکے سے لڑنے جا رہے ہیں تو وہ شیر جیسا ہے، وہ وحشتناک ہے، اس کا ہارٹ جو ہے وہ شیر جیسا، اس کا دل جو ہے شیر جیسا ہے۔ اینڈ ہی از ینگ اینڈ ایران's chiefs are old۔ وہ تو نوجوان ہے لیکن ایران کے جو چیف ہیں یہ بوڑھے ہیں۔ اور ایلس ٹو ویک، اور کمزور بھی۔ اینڈ آل آئیز آر ٹرن ٹو دی، کم ڈاؤن اینڈ ہیلپ اس۔ سب نظریں اب آپ پہ ہے، ہم کمزور ہیں، سب نظریں اب آپ پہ ہے رستم، آپ ہی ہمیں بچا سکتے ہیں، اگر آپ نہیں بچاؤ گے تو ہم ہار جائیں گے۔ When Rustam heard these words of praise, he wished with a longing heart that the Tatar youth had been his own son۔ رستم نے جب یہ تعریف سنی اس نوجوان کی تو اس کے دل میں یہ چاہت سے، اس کے دل میں یہ سوچ سی آئی کہ ہو سکتا ہے یہ تاتاری جو ہے یہ میرا بیٹا ہی نہ ہو۔ Rustam went and stood in front of the enemy soldiers and called out to Sohrab۔ تو رستم نکلا اور اپنے مقابل جو انیمی جو سہراب کی فوج تھی ان کے پاس، اور سہراب کو بلایا۔ سہراب came out to meet him۔ سہراب اس سے ملنے نکل آیا۔ As Rustam saw him, he felt a deep pity for the brave youth۔ تو رستم نے جیسے ہی اس نوجوان کو دیکھا تو اس پہ اس کو رحم آ گئی، اس پہ ترس آ گیا، اس کے دل میں اس کے لیے پیار جاگ اٹھا۔ Oh سہراب، he said, why do you wish to hurry to your death؟ اے سہراب، آپ مرنے کیوں جا رہے ہو؟ Take my advice, leave the Tatar army, come to Persia and be as a son to me۔ آپ مرنے کیوں چلے آئے؟ پرشیا کی آرمی کو چھوڑ دو اور آؤ میرے ساتھ ایک بیٹے کی طرح رہو۔ جو تاتار آرمی ہے، تاتار آرمی کو چھوڑو، تاتار آرمی چلی جائے اور آپ آ جاؤ میرے پاس ایک بیٹے کی طرح، لیکن جان مت گنواؤ۔